السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونسخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. سورة إسراء کی یہ مختصر سی آیت کریمہ ہے جو میں نے آپ تمام کے سامنے پڑھی ہے. آیت کریمہ کا مفہوم بہت سادے سے انداز میں یہ ہے، جو نہیں جانتے ہیں اس کے بارے میں زبان نہ کھولیں، جن چیزوں کی جانکاری نہیں ان چیزوں کے تعلق سے خاموشی اختیار کریں، کیونکہ کان کے بارے میں، آنکھ کے بارے میں، دل کے بارے میں سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا. یہ چند چیزوں کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا، ایسا نہیں ہے کہ ان کے علاوہ کے بارے میں سوال نہیں ہوا، بلکہ ہر چیز سے سوال کیا جائے، ہر چیز کے بارے میں سوال ہوا. اگر ہاتھ اور پیر سے آپ نے کچھ کیا ہے صحیح یا غلط، اس کے بارے میں بھی سوال ہو. لیکن یہاں جن چیزوں کا تذکرہ کیا گیا ہے خصوصیت کے ساتھ، اس کی ایک بڑی وجہ ہے. کیا وجہ ہو سکتی ہو؟ کہ انسان کے جسم میں اور بھی بہت سارے اعضاء ہیں، پر یہاں صرف چند اعضاء کا اللہ نے تذکرہ کیا تھا، ان کے بارے میں سوال ہوگا. ہمیں سوچنا ہے کہ باقی اعضاء کے بارے میں سوال ہوگا، پھر ان کا ذکر کیوں نہیں؟ کیونکہ آیت کریمہ کا آغاز اگر آپ کے سامنے رہے، اس پر غور کریں، تو اس کا جواب ہمارے سامنے ہوگا. آغاز میں کیا کہا؟ ولا تقف ما ليس لك به علم، جن چیزوں کی جانکاری نہیں اس تعلق سے کچھ نہ کہیں، زبان نہ کھولیں. اور علم کو حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ علم حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ یہی چیزیں ہیں جن کا اللہ رب العالمین نے یہاں تذکرہ کیا. کان سے سن کر کے، آنکھ سے دیکھ کر کے، پڑھ کر کے، اور دل سے سمجھ کر کے، یہی علم حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. یہ تعلق ہے آیت کریمہ کا شروع کا آخر سے. ایک اور جگہ رب کریم نے ذکر فرمایا، اللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں تمہاری ماں کے پیٹ سے پیدا کیا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. کتنا جانتے تھے؟ کچھ بھی نہیں. تو کیا یہ خبریں صحیح نہیں ہیں کہ حافظ القرآن پیدا ہوئے؟
ऐसी खबरें आप लोगों ने नहीं सुनी कि पैदा हुए माँ के पेट से तो हाफिज कुरान थे? मुमकिन है आपने भी सुनी हो, मैंने भी सुनी, हाफिज कुरान पैदा हुए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या कहता है, रब्बे करीम क्या कहता है, ला तअलमूना शैअन, जानते हैं शैअन न कह रहा है जो अमूम पर दलालत करते हैं, यानी कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। और नकिरा अगर नफी के सियाक में आए, ला तअलमूना नफी है उसके सियाक में आए तो मजीद उसकी ताकीद हो जाती है अजल मारिफत, यानी बिल्कुल कुछ भी किसी चीज की कोई जानकारी नहीं थी, न दीनी न ही दुनियावी, बिल्कुल सादा पेपर की तरह से। जब तक उसमें आप नुकता नहीं रखेंगे कोई चीज उसमें नहीं होगी। ये सूरत हाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान के जिक्र की है, उनका भी जो अंबिया पैदा हुए, उनका भी जो सुलहा पैदा हुए, उनका भी जो उनके अलावा पैदा हुए, सारे लोगों के तालुक से रब्बे करीम दिए। यही एक तरीका है अल्लाह का, इसलिए ऐसी खबरों को खबर ही रहने दीजिए, उनको हकायक से जोड़िए नहीं, कोई ताल्लुक नहीं ऐसी चीजों का हकानियत से। ये हमारा मकसूद नहीं, मकसूद इसके आगे है, और अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या बनाया, कान आंख दिल। अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किया, कान पैदा किया, आंख पैदा किया, दिल पैदा किया, किस लिए? आगे उसका तस्कर है, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार बनते हो। शुक्रिया आदमी कब अदा करता है, तुमसे पता चले कि ये नेमत है जो हमें अता की गई है, उसे पता चले, उसे जानकारी हो कि हमें जो चीज मिल रही है ये रब्बे करीम की नेमत है। इसीलिए यहां भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हीं तीनों चीजों का जिक्र किया, कान आंख और दिल, क्योंकि इसी रास्ते ही से आदमी सीख सकता है, और सीखने के बाद उसके दिलो दिमाग के अंदर वो हालत छप जाती है जो एक इनाम और इकराम करने वाली दाद की हो सकती है, और वहाँ इन जज्बात के साथ साथ वो शुक्रगुजारी के कलिमात से लबरेज करता है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ करता है, बड़ाई करता है, कुबरियाई करता है, उसका जिक्र करता है, उसका शुक्र करता है, उसकी इबादत करता है, उसकी कुदरत करता है। मैंने इन दोनों आयतों का तज़किरा किया है आज के दस की मुनासिबत से, और मकसूद इन आयात के पीछे ये जिक्र करना है कि अगर हमें का कोई शख्स अपनी इस्लाह करना चाहता हो तो बुनियादी चीजों पर उसे मेहनत करनी चाहिए। जो बुनियादी चीजें हैं उन पर मेहनत सब करनी चाहिए। मेहनतें तो इंसान बहुत सारी चीजों पर कर सकता है और कर रहा है, लेकिन कुछ चीजें बहुत अहम होती हैं, बुनियादी दर्जा उनका होता है, बुनियादी मकाम उनका होता है, उन पर तवज्जो देना, उन पर मेहनत करना दूसरी चीजों के बनिस्बत ज्यादा अहम होता है। जिन आला का अल्लाह ने यहां तज़किरा किया है ये बुनियादी और कलीदी किरदार अदा करने वाले आते हैं। अगर एक इंसान इन पर मेहनत करे, इनके ताल्लुक से वो संजीदा हो जाए,
تو اس کی زندگی میں سنجیدگی آ جائے، طمانینت آ جائے، سکون آ جائے، علم و معرفت اور آگہی آ جائے، اور عمل پیدر کا وہ مجسم ہو جائے. ایسا اسی راستے سے ملتے ہیں. اور ان تینوں میں اگر آپ غور کریں تو جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے سب سے آخر میں کیا ہے وہ سب سے اہم ہے. دل یہ سردار کی مانند ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں صراحت سے ذکر فرمایا ہے. دل جسم کے لیے کس معنی کون کس درجے پہ ہے، کیا مقام اس کا ہے؟ وہ ایسے ہے جیسے کہ ایک بادشاہ ہو اور باقی اس کے رعایا. بادشاہ کا اشارہ، بادشاہ کا حکم، بادشاہ کے ارادے رعایا کے حکم کا ضرورت ہے. رعایا میں مجال نہیں کہ اس کے خلاف جائے. تو یہ بادشاہ کے مانتے ہیں، سردار کے مانتے ہیں. اللہ رب العالمین نے یہ اونچا مقام اس دل کو عطا فرمایا ہے جو ہمارے سینے میں ہے. اس دل کی اہمیت کا اندازہ ایک ہمارے بڑے محدثین میں سے ہیں، یحییٰ ابن معان رحمہ اللہ. تو فرماتے ہیں القلوب كالقدور في الصدور، القلوب كالقدور في الصدور يغلي بما فيها. دلوں کا حال سینوں کے اندر ایسے ہے جیسے کہ ہانڈی کا حال ہو، ہانڈی کا حال ہو چولہے کے اوپر. ہانڈی سمجھے جس میں کھانا پکاتے ہیں، برتن، کھانے پکانے کا برتن. تو کئی دلوں کی مثال ایسے ہے جیسے کہ یہ برتن، جب آپ آگ جلا دیں تو یہ ہانڈی کیا ہوتی ہے، گرم ہو کر کے پکنے لگتی ہے، کھولنے لگتی ہے. تو کیا چیز کھولتا ہے اس کے اندر، ہانڈی کے اندر؟ کیا وہ پیتل، یا وہ اسٹیل، یا وہ جس چیز سے وہ ہانڈی بنی ہے وہ کھولتا ہے، وہی کھولتا ہے؟ نہیں نا. پھر کیا چیز کھولتی ہے ہانڈی میں؟ جو چیز پکانی مقصود ہو اور اس برتن کے اندر آپ ڈالتے ہیں وہ کھولتی ہے. تو ہم نے کیا چیز ڈالی ہوئی ہے اس برتن کے اندر؟ اگر آپ نے سبزی ڈالی ہے تو سبزی کھولے گا، چاول ڈالا ہے تو چاول، دال ڈالا ہے تو دال، گوشت ڈالے ہیں تو جو چیز آپ اس کے اندر ڈال دیں گے بس اسی کو کھولنا ہے. یہ اگلی بیماری. اچھا پک جانے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ بھوک تو لگی ہوگی، زہر ہو گیا. پک جانے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ کیا کرتے ہیں؟ نکالتے ہیں، ہاتھ ڈالیے اور نکال لیجیے، چلے گا؟ ہاتھ ڈالیں نکال لیں، نہیں چلے گا. پھر اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اس کے لیے آپ چمچ اس میں ڈالیں، اس برتن کے اندر آپ چمچ ڈالیں اور نکال لیں. آپ کو جتنا چاہیے اتنے نکالیں، اس ہڈی میں سے آپ جتنا تھوڑا زیادہ جتنا نکالنا چاہیں اور جو چیز نکالنا چاہیں آپ آسانی کے ساتھ اس چمچ سے نکال سکتے ہیں، چھوٹے بڑے چمچ سے. یہ مثال ہے آپ کی زبان کی.
انسان ہے ایک انسان کے زبان کی. یہاں جو کچھ پک رہا ہے اس سینے کے اندر جو کچھ پکتا ہے اس کو کیسے نکالیں گے, کس راستے سے نکالیں گے؟ زبان کے راستے سے نکالیں گے. یہی چمچ ہے, اسی کو ڈالنا ہے اور اسی سے نکالنا ہے. کہتے ہیں اگر کسی انسان کو سمجھنا چاہتے ہو تو جب تک خاموش ہے نہیں سمجھ پاؤ, بولنے دو. جب وہ بولنا شروع ہوگا آپ سمجھ جائیں گے وہ کون ہے. جب تک نہیں بولتا آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے, کیونکہ وہ چمچ ہی اندر کی چیزوں کو نکال کے باہر کرے گا. ظاہر سی بات ہے ہانڈی میں جو چیز پکے گی چمچ وہی تو نکالے گی, باہر کی کوئی چیز تو نہیں نکال سکتے. آپ اس مثال کو ذہن میں رکھیں اور اس مثال کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن سے قریب کرنے کی کوشش کریں کہ اندر کیا چیز ہم نے بھیجی ہوئی ہے جو پک رہی ہے. کیا چیز ہم نے بھیجی ہے, ہر شخص اس پر غور کرے. لیکن جاتی کس راستے سے, چاروں طرف تو پیک ہے, برتن تو ہانڈی تو کھلی ہوئی ہے, یہ تو پیک ہے, اس میں کیسے پکتی ہے چیز؟ اللہ رب العالمین نے اسی کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں کیا ہے. کان کے راستے سے گھس جاتی ہے, آنکھ کے راستے سے گھس جاتی ہے, اور ابھی جس چمچ کا تذکرہ ہوا تھا اس چمچ کے راستے سے بھی گھستی ہے. یہ تین راستے اس کے ہیں, تین بڑے بڑے موٹے موٹے راستے. اس راستے سے سارا مٹیریل ہوتا اور پھر کھچڑی ہوتی ہے, پھر وہ تیار ہوتا ہے, پھر اس کو نکالتے ہیں اور پھر اس کو بہت سارے لوگ مل کے تناؤ کرتے ہیں, کرتے ہیں کہ جب پورا تیار پک کے تیار ہوتا ہے اور یہ چمچ نکالتا ہے بہت سارے لوگ بیٹھ کے اس کو کھاتے ہیں یعنی سنتے ہیں, کھاتے ہیں یعنی سنتے ہیں. ان خیر فخیر وان شر اچھا ہے تو اچھی چیز سنتے ہیں, برا ہے تو بری چیز سنتے ہیں. ہمیں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا کان کہاں لگا ہوا ہے, ہماری آنکھ کہاں پڑتی ہے, ہمارا زبان کن چیزوں کو ادا کر رہا ہے. ساری چیزیں یہ لوگ فارورڈ کرتے ہیں, ایک بھی چیز اس میں سے ایسی نہیں ہے جو فارورڈ نہ ہو. آپ کے موبائل میں آئے گی آپ چاہیں تو فارورڈ کریں گے, پر یہ چیزیں ایسی ہیں جو ایک سیکنڈ کے لیے وہ اپنے پاس نہیں ہوتے, فوراً فارورڈ کرتے ہیں اپنے سردار کے پاس. اور شروع میں نے ذکر کیا سردار کون ہے, وہ ایک منٹ کے لیے اپنے پاس نہیں ہوتا. کوئی چیز یہاں محفوظ نہیں رہے گا, یہاں رکا ہوا نہیں رہے گا, فوراً بھیج کے اپنے پاس خالی ہو گیا دوسرا لینے کے لیے. یہاں بھی وہی حال, یہاں بھی وہی حال, سب کچھ وہ اپنے سردار کے پاس جمع ہوتا ہے. اگر پاکیزہ چیزیں جمع ہو گئی ہیں تو حکمت نکلتی ہے. ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, اللہ پاک ہے, پاک ہی چیزوں کو پسند کرتا ہے, رب بھی یہ پسند ہے. اور پسندیدہ چیز جب آتی ہے تو اسے قبول نہیں کر پاتا ہے, پاکیزہ چیز. اور جب اس کے خلاف کی چیزیں ہوتی ہیں تو انہیں اس کے چہرے پر مار دی جاتی ہے, یہاں تک کہ وہ نماز جو ہم پڑھتے ہیں اور ذہن یہاں گیا وہاں گیا وہاں گیا, خیالات کی دنیا میں بھٹکتا رہا اور یہ نہیں سمجھ سکا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں, تو وہ لپیٹ کر کے اور پھر اس کے اوپر مار دی جاتی ہے. وہ نماز بھی ہمارے دل پہ مار دی, آخرت میں ہمارے لیے کچھ نہیں مثال ہے. یہ مثال کی روشنی میں اس معاملے کو پیش کیا گیا صرف اس بات کی تنبیہ کے لیے کہ جو بھی چیزیں ہیں
جو بھی سامان ہے جو ہمارے دل و دماغ کے اندر آتا ہے, ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کن راستوں سے آتا ہے. اچھا, جو اہم چیزیں ہوتی ہیں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اہم چیزیں ڈائریکٹ ہو جاتی ہیں؟ نہیں, پہرے دار وہاں متعین ہوتے ہیں. آپ اچھی بلڈنگوں کے تعلق سے سنے ہوں گے کہ جب بڑی بلڈنگیں بنتی ہیں قابل ذکر جگہوں پر, تو بلڈنگ میں گھسنے کے لیے وہاں آپ دیکھیں گے کہ کوئی نہ کوئی پہرے دار رہتا ہے. ایسے ہی یہاں بھی پہرے دار متعین ہیں اللہ کی طرف سے, پہرے دار. پہرے دار بھی ہیں, چوکی دار بھی ہیں, سب متعین ہیں. انہیں آپ نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ کی شکل میں پائیں گے. تفصیل کا, بہت زیادہ تفصیل کا یہ وقت نہیں ہے, میں کچھ چیزیں ذرا قریب کرنے کے لیے بطور مثال کی باتیں پیش کر رہا ہوں کہ یہ سب چیزیں اللہ رب العالمین اس لیے دے رہا ہے تاکہ ہم ہوشیار ہوتے رہیں. اور ایک حدیث میں آپ نے کھل کر کے بتایا, الاثم ما حاق فی صدرك وکرهت ان یطلع علیہ الناس. گناہ کسے کہتے ہیں؟ کہا گناہ یہ ہے کہ اس کام کو کرتے ہوئے آپ جھجک محسوس کریں. یہ پہرے دار ہے, یہ جھجک جو اللہ نے پیدا کیا ہے یہ پہرے دار ہے. جھجک محسوس کافی صدر کھٹک محسوس کر تو رہے ہیں لیکن اندر دل پورے طور پر مطمئن نہیں ہے. یہ رب کی طرف سے پہرے دار ہے, وہاں ہمیں ہوشیار ہو جانا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ پہچان بتائی ہے اس کام پہ گناہ ہونے کی, اسے مت سپلائی کرو, اسے مت سپلائی کرو, خبیث چیز ہے, جا کر کے آپ کو تباہ کرے. کوئی تھوڑا اونچی نکلتا ہے تو کوئی کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب سے اس کو پیٹ کے اندر ہی محفوظ کر لو, ہمارے جسم کا حصہ ہے. کہتا نہیں, یہ سب مواد ہے, مواد نکال دے باہر کر, یہ تمہارے جسم کو تباہ کر دے. ایسا ہم کہتے ہیں اور اچھے ڈاکٹر بھی یہی مشورہ دیتے ہیں, ہمارے دلوں تک ایسی چیزوں کو سپلائی ہونے سے بچانے کی فکر اور کوشش ان راستوں سے ہم کر سکتے ہیں. ان راستوں سے جو پہرے دار متعین کیے گئے ہیں ان کی کھٹک پر ہم کان لگا کے رکھتے ہیں. لیکن جانتے ہیں, آپ جو الارم لگاتے ہیں نماز کے لیے کتنی دیر بجتی ہے؟ کیا وہ ہمیشہ بجتی ہی رہتی ہے؟ کچھ دیر تک بجتی ہے, جب آپ نہیں اٹھتے ہیں تو چپ ہو جاتی ہے, جب آپ نہیں مانتے ہیں تو چپ ہو جاتی ہے. ایسے ہی اس الارم کا بھی حال ہے کہ وہ کھٹکتی ہے, کھٹکتی ہے, کھٹکتی ہے, پھر وہ کھٹکتی رہتی ہے, آپ کو پتا نہیں چلتا کیونکہ آپ بہت گہری نیند میں ہیں, کچھ بھی پتا آپ کو نہیں چلتا. جب گناہ کا عادی انسان بن جاتا ہے, غلطیاں ان راستوں سے کرتے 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 ایسا لگتا ہے میں اچھا کر رہا ہوں, تو جو اس کے اپوزٹ میں آتا ہے وہی اس کو غلط نظر آتا ہے, تو وہ دب جاتا ہے اور نفس امارہ بسو ابھر آتا ہے. نفس امارہ بسو اس کی جیت ہو جاتی ہے, وہ اپنے مکر میں, اپنی چال میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے. اور نفس مطمئنہ مغلوب ہو کر کے, یا یہ کہہ لیں کٹ پٹ کر کے رہ جاتا ہے, زخم خوردہ ہو کر کے رہ جاتا ہے.
زخم پر مرہم رکھنے کے لیے بھی ہمارے پاس کچھ نہیں. تو یہ ساری چیزیں جو خود ہمارے اپنے ذریعے سے ہوتی ہیں اس کا ہم احساس کم کرتے ہیں اگر ہم تھوڑی سی توجہ سے کام لیں اور یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ انسان جو کچھ بولتا ہے، جو کچھ سنتا ہے اور جو کچھ دیکھتا ہے وہی ہوتا ہے. یا وہی بننا چاہیے. پھر سے کہتا ہوں، ہم جو کچھ بولتے ہیں یہ وہی ہوتا ہے جو اندر ہوتا ہے. ہم جو کچھ سنتے ہیں اس لیے سنتے ہیں کیونکہ اندر سے چاہت آتی ہے. ہم وہی ہوتے ہیں جن چیزوں کو ہم سننا چاہتے ہیں. ہمارے اندر کی آواز ہوتی ہے سنو. ہم وہی ہوتے ہیں جو ہم سن رہے ہیں. ہم ایسی ہی چیزوں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں جو اندر کے موافق ہو. اس سے ہٹ کر کے ہم دیکھنا ہی نہیں چاہتے. اب آپ ایک منٹ کے لیے اپنی زندگی میں پلٹ کر کے آئیں اور دیکھیں، رحمان کا قرآن سننا ہمیں پسند آتا ہے یا شیطان کا قرآن سننا ہمیں پسند آتا ہے؟ ہم تو مسلمان ہیں، جھٹ سے کہیں گے رحمان کہیں گے. بغیر جھجھک کے ہر انسان کہے گا رحمان کا قرآن ہمیں پسند ہے. ایک قدم اور بڑھے، ایک سیڑھی اوپر چڑھے. روزانہ کتنا قرآن پڑھ لیتے ہیں ہم، اور تلاوت پڑھ لیتے ہیں، یعنی تلاوت، حفظ کی بات بات، تلاوت کتنا ہم کر لیتے ہیں قرآن کی، اور کتنے گانے بازی ہم سن لیتے ہیں، یا کوئی بھی آواز جو شیاطین کو پسند ہے، انہیں گرچہ گانا بازا نہ کہا جائے، کچھ اور نام لے لیں لوگ، تو وہ سب چیزیں کتنا سن لیتے ہیں. تو موبائل تو ہر وقت ہم کو سناتی رہتی ہے. ہم ہر وقت کچھ نہ کچھ تو بزی ہی رہتے ہیں. تھوڑا سا ٹائم کم مل پاتا ہے، ہفتے میں ایک دن پڑھ لیتے ہیں جو، اور اس کے باوجود ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ رب کا، رحمان کا قرآن ہم کو زیادہ پسند ہے. جھوٹ بول دیے. جھوٹ بولے گی؟ اگر ہم جھوٹ نہیں بول رہے ہیں تو ہماری زندگی ہم کو جھٹلا رہی ہے. جھٹلا رہی ہے کہ نہیں؟ اگر واقعی ہم اپنی زبان کے سچے ہیں تو ہمارا عمل کیا ہے؟ دونوں میں تو ٹکراؤ کی شکل ہے. آپ کس چیز کو زیادہ یاد کرتے ہیں، یا اس سے پہلے آپ کس سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ ہم کہیں گے رب کریم سے محبت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے محبت، جس نے ہم کو پیدا کیا اس سے بڑھ کر کس سے محبت کر سکتے؟ تو ہمارے پروگرام میں تھا کہ سوگ زمین ہو جاتی یا اتنا ہو جاتا کہ جس سے ہم اپنا گھر بنا لیتے، دکان بنا لیتے، کچھ کاروبار کر لیتے. بہت سارے پروگرام ہیں، ہر شخص کے الگ الگ پروگرامس ہوتے ہیں. وہ سوچتا ہے، پروگرام بناتا ہے، صبح اٹھتا ہے اور اس کے پیچھے چلنا شروع کرتا ہے. شام تک وہ چلتا رہتا ہے، تھک ہار کر کے پھر سو جاتا ہے. سوال یہ ہے کہ آپ سب سے زیادہ کس کو، کس سے محبت کرتے ہیں؟ اپنے ان پروگراموں سے یا رب کریم سے؟ کس سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ اللہ رب العالمین سے محبت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے. اب آئیں ایک سیڑھی اور آگے چل کر کے، اگر واقعی اللہ رب العالمین سے ہم زیادہ محبت کرتے ہیں تو اس کو زیادہ یاد بھی کرتے ہوں گے. حیا علی الصلاح کی آواز آتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، یہ کسٹمر جو آیا ہوا ہے اس کو ہم پہلے کلیئر کر لیں اس کا معاملہ، پھر چلا جائے گا، نقصان ہو جائے گا. اور ابھی تو اذان ہوئی ہے، ابھی تو اذان ہوئی ہے،
जमात में अभी 15 मिनट है, 2 मिनट लगेगा मस्जिद पहुंचने में, पहुंच जाएंगे। क्या बात माना है हय्या अलस्सलाह का? क्या माना है हय्या अलस्सलाह? हय्या अलस्सलाह माने आओ नमाज के लिए, आओ नमाज के लिए, नमाज की अदायगी के लिए। दूसरे में कहा आओ कामयाबी के लिए, तो हमने क्या कहा? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, रब की तौफीक और उसकी मदद से लब्बैक कहते हैं, रब की तौफीक और उसकी मदद से लब्बैक कहते हैं। हमारी जुबान से तो लब्बैक कर दिए, पर काम में इजाजत नहीं दे रहा है, काम अभी हमें मोहलत नहीं दे रहा है। 5 मिनट का वक्त है, ये तो वो लोग हैं जो नमाज पढ़ लेते हैं, ये वो लोग हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ लेते हैं, और वो आगे पीछे अजान के बाद जानते हैं। अजान इसलिए रब करीम दिलाता है ताकि ऐ मुसलमानों, अब तक तुम अपने दुनियावी मफाद के अंदर लगे हुए थे। अजान का कलमे, अजान के कलमे का माना ये है कि अब स्टॉप हो जाओ, रब के जिक्र का, उसकी शुक्र का, उसकी बंदगी का वक्त शुरू हो चुका है, ठहर जाओ, रोको। अब आओ, अब दूसरा काम शुरू हो गया। उसके हुक्म और इशारे पर हम चलने वाले हैं क्योंकि हम उससे मोहब्बत करते हैं, पर हमारा अमल ये बताता है कि नहीं, थोड़ा सा ये निपटा लें, अल्लाह ये भी निपटा लें, थोड़ा सा ये आ गया है इसको भी निपटा लें। हाँ, और अपनी जगह पर किसी और को बैठो, 10 मिनट में पढ़ गया तो फिर जाकर तू पढ़ लेना। ये अच्छे लोग हैं जो इन चीज़ों का ख्याल करते हैं, अच्छे लोग जो ऐसा करते हैं। और कुछ अरसा बीतने के बाद अल्लाह ने पूरी जमीन को तो मस्जिद बनाई है ना, आप दुकान में नमाज नहीं पढ़ सकते, नमाज नहीं होगी आपको, हो जाएगी नमाज, मस्जिद में जाने की जरूरत नहीं है, वहाँ भी नमाज हो जाएगी, यहाँ भी, रब वहाँ भी कबूल करता है, यहाँ भी कबूल करता है। मसल्ला उठाए वहीं पे 4 रकात नमाज, और 4 रकात नमाज असर के हमने मुकम्मल कर ली। ऐसा नहीं करते, ये अच्छे लोग हैं जो ऐसा करते, जिन्हें फिक्र है नमाज। पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे क्या चाहता है, जिससे हम बहुत मोहब्बत करते हैं, बे इंतहा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि हमारे दिल में जब तक किसी एक के लिए गुंजाइश मुकम्मल तौर पर नहीं होगी, किसी एक के लिए, दूसरा वहां पर दाखिल हो जाएगा। अगर हमने इस दिल को खास नहीं कर दिया, रब की इबादत, उसकी बंदगी, उसकी मोहब्बत, उसका शुक्र, उसका जिक्र, अगर उस दिल के दायरे को हमने इसके साथ जोड़ करके उसके ताला मुहर बंद नहीं कर दिया, तो वहां औरों की मोहब्बत दाखिल होगी, औरों की मोहब्बत, या जितना उधर कमजोरी आती जाएगी, दूसरी तरफ से दूसरी चीजों की मोहब्बतें वहां बढ़ती जाएंगी, अपना प्रेशर बनाती जाएंगी, यहां तक कि वो मोहब्बत जो रब के ताल्लुक से, वो कमजोर डाउन होती जाएगी और ये अप होती जाएगी, और ये अप होती रहेगी यहां तक कि वो पूरा छा जाएगी, कब्जा ये जमा लेगा और वो वहां से खुशत होगा। ऐसा नहीं होता, ये सूरत हाल भी आती है, तो दिल नहीं लगता, सुकून नहीं आता, बेचैनी हो जाती, क्योंकि हमने भगा दिया जिससे सुकून मिलना था, उसके लिए तो वहाँ जगह ही नहीं बची, जहाँ सुकून हासिल करना था, जहाँ से इत्मीनान मिलना था, जहाँ से ठंडक मिलनी थी, जहाँ से सब कुछ को भुला देना था, हम गलत कर देना था, उसके लिए तो हमने जगह नहीं छोड़ी, उसको हमने कमज़ोर कर दिया, घर से जगह है लेकिन कमज़ोर कर दिया, दूसरे का गलबा कर दिया, दुनिया की मोहब्बत, जर की मोहब्बत, जन की मोहब्बत, जायदाद की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, सामान्य तिजारत की मोहब्बत, फला चीज की मोहब्बत, बहुत मोहब्बत है। इसीलिए अहले इल्म कहते हैं, और इस पर
कुछ डिटेल और तफसील में बात आनी चाहिए, मुख्तसर में इशारा कर रहा हूँ। मन तअल्लक बिगैर अल्लाह उज़्ज़िब बिही, मन तअल्लक बिगैर अल्लाह उज़्ज़िब बिही, अल्लाह के अलावा से जो शख्स जुड़ेगा यानी उस दिल में जगह देगा रब के अलावा को, जो शख्स अपने उस दिल के दायरे में जगह दे देगा किसी को भी गैर अल्लाह में से किसी को भी उज़्ज़िब बिही, तो वो उसके अज़ाब का ज़रिया उसे बन जाएगा। जब तक वो दुनिया में रहेगा उस गैर को उस दिल में रख करके अज़ाब में मुस्तकिल वो मुलव्वस है, अज़ाब मुस्तकिल उसके ऊपर वो चीज़ जारी हो सकती है, अज़ाब से वो अपने आप को नहीं बचा सकता, हमेशा अज़ाब होता रहेगा उसे, उस दिन पर हमेशा आधा, जब तक उस गैर के लिए वहां पर जगह है। हम रसूल से मोहब्बत करते हैं कि नहीं, लेकिन क्यों? क्योंकि हमारा रब चाहता है। और माँ बाप से करते हैं कि नहीं? करते हैं, लेकिन क्यों? क्योंकि हमारा रब कहता है कि उनसे मोहब्बत। और काफिरों से मोहब्बत करते हैं कि नहीं? नहीं। क्यों? इसलिए कि वो चाहता है कि उनसे मोहब्बत ना करो। वल मुमिनून वल मुमिनात आगे बादहुम औलिया बाद, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के क्या हैं? क्या हैं? दोस्त हैं। दोस्त क्या इससे ज्यादा भी कोई और मोहब्बत हो सकती है? यह रब का तराजू है, हमें पसंद है, हमें मंजूर है, मंजूर है भाई, रब का दिया हुआ हमें मंजूर कैसे नहीं हो सकता? वरना वो तो दावा ही बचे। रब का दिया हुआ ये तराजू हमने अपनी जुबान से मंजूर कर लिया, दिल को निदा है कि ए दिल तू ये मंजूर कर ले। वो किस दर्जे का मुसलमान था जो हमारा दोस्त होगा? रब ने क्या कहा? किस दर्जे का मुसलमान होना चाहिए? जो झूठ ना बोले, जो चोरी ना करे, जो दगाबाजी ना करे, जो मक्कारी और अय्यारी ना करे, उस मुसलमान से मोहब्बत करना है, उस मुसलमान को दोस्त बनाना है। ऐसे ही किसके साथ दोस्ती है? किस मुसलमान के साथ? किस नौयत के मुसलमान के साथ? सारे मुसलमान, जिस दर्जे के मुसलमान का दायरे इस्लाम में है तो हमारा क्या है? दोस्त है। छोटे दर्जे का दोस्त हो सकता है, बड़े दर्जे का दोस्त हो सकता है, पर है वो दोस्त। दोस्त भी तो कैटेगरी है, दोस्त के भी तो दर्जात है, हर चीज के दर्जात है, उसके भी दर्जात है। लेकिन मुसलमान हो और दोस्त ना हो ये मुमकिन नहीं। रब को जो मंजूर, हम रब से मोहब्बत करते हैं और ये अलामत और पहचान है कि रब के दिए हुए उसूल को, रब के दिए हुए जाब्तों को, रब के दिए हुए तरीकों को हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, हम उसे कबूल कर रहे हैं, हम उसे मंजूर। दिल हमारा नहीं चाहता, ये तो गलत काम करता, कैसे हम उससे मोहब्बत करेंगे? ये उनकी सीधी हरकतें करता, कैसे हम उससे मोहब्बत, कैसे वो हमको दोस्त बनाएंगे? इससे अच्छा तो काफिर लोग हैं, वादा खिलाफी नहीं करते, जो करते हैं सिर्फ बोलते हैं, इससे अच्छे तो वो हैं। ऐसा हमारी जुबान पे आता है, ऐसा हमारी जुबान पे आता है, लेकिन ये हमारा मेयार है। कुफार और मुशरिकीन का कोई अकीदा नहीं जिसके बेस पर वो कोई खैर का काम करे। मुसलमान जो भी काम खैर का करेगा, एक बेस है, एक अकीदा है, रब के ऊपर उसे अकीदा है, एक अकीदे के थ्रू ये अकीदा है। आज हम करते हैं, हमें दुनिया में कुछ भी नहीं चाहिए, हम अच्छा अच्छा करते जाएंगे अपनी तरफ से और सामने वाले की तरफ से बदले का इंतजार नहीं करेंगे।
वो भी अच्छा करेगा तो हमारा दोस्त है, तो वो हमारा सही रिश्तेदार है, और अगर वो भी अच्छा अच्छा नहीं करता तो हमारा अच्छा रिश्तेदार नहीं है। रिश्तेदार तो है पर अच्छा नहीं है। अब हम थोड़े से ढीले पड़ गए, नरम पड़ गए, गोया कि हम उसको राजी करने के लिए अच्छा काम कर रहे हैं या उसके पैदा करने वाले को राजी करने के लिए। हमारा अकीदा क्या है? तो सबसे ज्यादा अपने इस दिल के दायरे में मोहब्बत हमने खास कर दी थी रब्बे करीम के लिए। हमारा उठना बैठना, हमारा सोना जागना, हमारा बोलना देखना सुनना, ये सब कुछ उसके हुक्म और इशारों पर है। जितना ज्यादा हम इसके दायरे में रह करके चलेंगे उसी कदर अंदर यानी दिल क्योंकि इंजन है, पावर है, सरदार है, उस तक वो सारी चीजें मुंतकिल होती जाएंगी, पाकीज़ा चीजें। और एक आखिरी बात, बातें ऐसे होती रहेंगी, टाइम हो जाएगा अच्छा खासा और बोल भी चुके हैं। एक आखिरी बात कि इंसान पाकीज़गी को तलाश करता है क्योंकि उसका नाम पाकीज़ा है। और याद रखे कि रब के हुक्म के बाद दिल को पसंद या ना पसंद, इसको हमने कहां डाल दिया? काम कबाड़ में। अपनी पसंद और नापसंद को कहां डाल दिया? कबाड़ में। और रब की पसंद को कहां रखा? अपने सराह में। जिस शख्स ने ऐसा कर लिया अपने दिल मुर्दे को तैयार करके, तो जिहाद में कामयाब हुआ। वो लड़ रहा है अपने दिल से क्योंकि एक लवामा एक तरफ है, यानी उसे ठक ठक करके उसे तंबीह करती रहती है, और दूसरी तरफ हमारा है जो उसे गुनाहों की तरफ, दलदल की तरफ खींचती रहती है। अब ये लड़ रहा है, लड़ रहा है, लड़ रहा है, लड़ रहा है, नहीं मानते ऐसी चीजों को। हम सिर्फ रब के कलाम को, रब के हुक्म को और उसकी खुशी को और उसकी मंशा को हम सारी चीजों पर गालिब करना चाहते हैं और आखिरकार ये उसके ऊपर छा जाता है। तो जब ये छा जाता है पूरे तौर पर और रब की पसंद को अपनी पसंद बनाने की पूरी कोशिश करता है, बाकिया अपनी पसंदीदा चीजों को, नापसंदीदा चीजों को, सबको उसे पुश डाल देता है, और मैं साफ लफ्जों में कहता हूँ कबाड़ में डाल देता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राजी होता है। और हमारा ये अमल बाकी जात के साथ में जुड़ जाता है। हमारा ये अमल किस जात के साथ? बाकी, बाकी माने ना मिटने वाली चीज, हमेशा हमेशा रहने वाली जात। माइंदुम यनफर माइंदुल्लाह आक, जो कुछ तुम्हारे पास है वो सब एक एक करके खत्म हो जाएगा, फना है सकती, पर जो कुछ रब के पास है वो सब बाकी रहने वाली है। तो इन आमाल को हम रब की पसंद की चीजों को ले ले करके किसके साथ जोड़ दिए? बाकी रहने वाली जात के साथ। तो अब आप हमें ये बताएं कि आपका ये अमल जो कि बाकी के साथ जुड़ चुका है, कोई उसको फानी बना सकता? आपका ये अमल जो कि बाकी रहने वाली जात के साथ जुड़ चुका है, क्या कोई भी शख्स उस अमल को फानी बना सकता? नहीं बना सकता। मरने के बाद जब आंख बंद होती है तो ये अमाल बदले के तौर पर उसके सामने आएंगे, नूर की शक्ल में आएंगे, खुशादगी की शक्ल में आएंगे, और उससे पहले दुनिया में भी खुशखबरी सुनाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से लाख अलैकुम
ऐसे आए सूर्य हा मीम सजदा के अंदर बताइए आयत करीम कि इन्हें खुशखबरी सुना दें दुनिया के अंदर लहुम अल-बुशरा फिल हयात अद-दुनिया व फिल आखिरा, इनके लिए खुशखबरी है दुनिया में भी खुशखबरी लहुम अल-बुशरा फिल हयात अद-दुनिया, क्योंकि बशारत सिर्फ उसे मिलने वाली है जो पाकीज़ा जज्बात के साथ अपने आप को जोड़ने वाला है, अपने सारे उठक बैठक चलत फिरत सब चीज़ों को उसके साथ जोड़ने वाला है। खुशखबरी है उसके लिए आखिरत से पहले सुकून है अल्लाह रब العالمین سے دعا ہے کہ ہم کریم ہم تمام کو اچھا اچھا سننے اچھا اچھا بولنے اچھا اچھا دیکھنے اور اچھی چیزوں کو سوچنے، کہاں سے سوچ پیدا ہوگی دل سے، اور سوچ اچھی یا بری کل ہوگی جب مٹیریل جیسا ہوگا، यहाँ पर जमा जो मटेरियल है वो जैसा मटेरियल जमा होगा वैसे मेरी सोच अच्छी सोच बुरी सोच, बदगुमान उसने गन सोए गन उसने गन, ये हर इंसान के एतबार से जैसा मटेरियल वो भेजता जाएगा वैसा वैसा उसकी सोच पाकीज़ा से पाकीज़ा तरी बनती जाएगी हर इंसान के तय। अगर सोचें हमारी अपने मुसलमानों के तय अच्छी बनती जा रही है जो खुशखबरी है, यही असल है, ये थॉट असल है, अमल उसके बाद है। अगर हमारी सोचें उल्टी सीधी हर तरह की गलत किस्म की सोचें उनकी सोचें ज़्यादा बनती जा रही है तो सीधे वो मौका नहीं तो हमारे लिए चिंता का लम्हा है, हमें इस्तग़फ़ार करना चाहिए, रब से जुड़ना चाहिए, उससे अपनी गलतियों की माफ़ी मांगनी चाहिए और ये करना चाहिए कि आइंदा की ज़िंदगी के लिए हम मुहतात कदम उठाएँ ताकि हमारी सोच अच्छी बने और उसके तय हमारे काम अच्छे हों। सुभान अल्लाह वहम्दिक أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.